جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में खुशामदीद। नए ज्वाइन करने वालों को हमारा दोनों हाथों से सलाम। हमारे नए सब्सक्राइबर का बहुत शुक्रिया कि आपकी सब्सक्राइब करने की वजह से ही मेरा मोराल भी हाई रहता है, मेरे अंदर दम भी रहता है, मेरे अंदर एनर्जी भी रहती है। अल्लाह ताला आप सबको अपनी अमान में रखें। और जनवरी का 4th वीक और बहुत कॉम्प्लिकेटेड पोजीशन है सितारों की। कभी कभी ऐसी सिचुएशन हो जाती है ना कि इंसान को समझ ही नहीं आती कहाँ खड़े हैं, राइट जाएं लेफ़्ट जाएं, कौन सा रास्ता लें कि जल्दी मंजिल पे पहुंच जाएंगे। तो जब ऐसी सूरत हाल हो तो उस वक्त अल्लाह पे छोड़ देना चाहिए। सुनिए ज़रूर हॉरोस्कोप, ताकि आपको समझ आ जाए कि कौन से हाउस में ये सारे कॉम्प्लिकेशन डाल रहे हैं और वहाँ के जो मामलात हैं आपको वहाँ कैसे केयरफुल रहना है। और दूसरा जी, नए ज्वाइन करने वालों के लिए छोटा सा इंट्रोडक्शन। मेरा नाम सामिया खान है। अल्लाह ताला ने 4 बहुत ही महदूद से इल्म मुझे दिए हैं। गैब का इल्म सिर्फ मेरे रब की ज़ात के पास है। एस्ट्रोलॉजी यानी सितारा शनासी, न्यूमरोलॉजी इल्मुल अदाद, पामिस्ट्री जो थोड़ा बहुत जो आपने देखा होगा कि एक फिंगरप्रिंट दूसरे के साथ दुनिया में मैच नहीं करता, तो इसमें कोई ना कोई रब की हिकमत ज़रूर है। इसी तरह जो है अगला इल्म है कार्ड्स, जो कि एक ईरानी इल्म है। और मैं हमेशा अपने बारे में एक लाइन बोलती हूँ कि मैं आपकी किस्मत को नहीं बदल सकती, लेकिन मैं आपको उससे डील करना सिखा सकती हूँ कि ये ज़ायचे की ब्लेसिंग्स हैं, इनसे भरपूर फ़ायदा उठाएं। ये महरूमियाँ हैं, इनके साथ जीना शुरू कर दीजिए, नाशुक्री मत कीजिए, क्योंकि लिखा हुआ नहीं बदला जाता। कुछ चीज़ें तकदीर के अंदर अटल होती हैं। जहाँ किस्मत को बदलने की बात आती है वहाँ शिर्क के ज़ुमरे में आता है। तो ये जो पलक झपकने का सफ़र है ये दुनिया, हम क्यों अपना ईमान कमज़ोर करें या ख़राब करें कि जादू टोनों की तरफ जाएं। किसी ने कौन अल्लाह की ज़ात जब तक ना चाहे कोई किसी के रिज़्क़ को ताला नहीं लगा सकता, कोई किसी की ज़िंदगी में बंदिशें नहीं डाल सकता। खुदा से इसीलिए कहा गया है, हमारे जो दीन में सिखाया गया कि हर वक्त पनाह मांगे, हर वक्त पनाह मांगे ईवल पावर्स जो होती हैं। तो जी अब हम आगे जो है ये नए ज्वाइन करने वालों को छोटा सा इंट्रोडक्शन। नाउ हाउ टू कॉन्टेक्ट सामिया खान। ये छोटा नंबर है, देखें स्क्रीन के ऊपर, गौर से देखें, दाएं से बाएं भी ना होने दीजिएगा एक डिजिट भी, वरना आपको बेवकूफ़ बनाने के लिए मार्केट में बड़ी दुनिया बैठी है। 0302 कोड है, 444771 नंबर है। आप याद रखिएगा कि इस नंबर पे अगर आप आ गए हैं और आपकी इंफॉर्मेशन आई है, आप भी सेफ़ हैं, आपके पैसे भी महफूज हैं, आपकी जो है वो भी सेफ़ है, आपकी जो डिटेल्स हैं, आपका स्पेशली आपका कॉन्टेक्ट नंबर ही आपकी सबसे बड़ी जो है वो एक वो आपकी प्रिवेसी होती है, जो स्पेशली मेरी बहनें हैं। तो इसलिए आप इस नंबर पे सेफ़ हैं। आप मैसेज कीजिए, आप मिलना चाहते हैं। टेलीफोन क्लाइंट्स का थोड़ा सा, जब तक फरवरी नहीं हमारा जो है वो शुरू हो जाता, तो उसमें कहीं ना कहीं मुझे थोड़ा सा प्रॉब्लम आया। पूरा जनवरी भी और दिसंबर भी क्रेज़ी महीने थे मेरे काम के, क्रेज़ी महीने थे। आप लोगों ने अगर मेरा साथ भी दिया है, मैं आपकी बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। तो ये तरीका है हाउ टू कॉन्टेक्ट सामिया खान। मैसेज ड्रॉप कीजिए कि आपको अपॉइंटमेंट चाहिए, जवाब ना आए फिर ड्रॉप कर दीजिए, आपको जवाब इंशाल्लाह आ जाएगा। क्योंकि कुछ गंदी मछलियों और काली भेड़ों की वजह से वो खातून भी अवॉइड करती हैं बात करना, अनटिल अनलेस वो श्योर ना हो कि आप अपॉइंटमेंट ही लेना चाहते हैं। तो खैर जो है लोग हम तक पहुंचते ही हैं, और आप भी इंशाल्लाह अगर मिलना चाहें तो ये तरीका है मिलने के लिए। बाकी हमारा हॉरोस्कोप आपके सामने है, अगर इससे आपकी मदद हो जाए करे तो सिर्फ मेरे लिए दुआ कर दिया करें कि मेरा रब मेरी ज़िंदगी आसान कर दे और मुझे यूँ आसानियाँ बांटने की तौफीक भी देता रहे कि मैं कुछ आसानियाँ अगर आप लोगों के लिए कर सकूं। तो ये छोटा सा हमारा इंट्रोडक्शन। अब हम चलते हैं अपने बाकायदा हॉरोस्कोप की तरफ, देखते हैं कि हमारे 12 सितारों में इस
ہفتے کیا میسج ان سٹور ہے. ستاروں کا ایک دھمال ہے، یقین کریں. تو اس لیے آپ نے دھیان سے سننا ہے، دھیان سے سنیے گا اور پھر غلطی مت کیجیے گا. جہاں میں کہوں صدقہ دے دیجیے گا، ضرور دے دیجیے گا تاکہ آپ کو تتی ہوا بھی نہ لگے. تو ملتے ہیں جی بریک کے بعد اپنے زون اے، زون بی، زون سی کے تینوں ستاروں میں آپ کے ساتھ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سامیہ خان لاؤنج میں خوش آمدید. جیسا کہ میں نے مونولوگ میں بھی آپ لوگوں کو بتایا کہ کبھی کبھی اتنی ٹرکی سچویشن ہوتی ہے پلانٹس کی، اتنا آگے پیچھے گھوم رہے ہوتے ہیں کہ مجھ جیسے بندے کو، جو کہ اب بولتے بولتے آپ لوگوں کے ساتھ بھی کتنا ٹائم ہو گیا ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ آئی تھنک آئی ایم دی اونلی ون اسٹرولوجر جو 2009 سے لے کے آج تک ہاروسکوپ بیان کر رہا ہے. آپ سوچئے ذرا. اور یہ تو لمبی کہانی ہے، کبھی آپ لوگوں سے شیئر کروں گی کہ جب پہلی دفعہ کرنا تھا تو مجھے ہاروسکوپ کا فارمیٹ بھی نہیں بنانا آتا تھا کہ اس کا فارمیٹ میں کیسے بناؤں گی. لیکن میرا خیال ہے کہ واصف علی واصف صاحب کی بات بہت سچ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے رزق مانا، یہی چیز آپ کی بریڈ اینڈ بٹر بنانی ہوتی ہے، تو وہ آپ کے دماغ دل میں چیزیں اتار دی جاتی ہیں. اگر آپ صحیح راستے پہ ہیں، آپ اللہ کی مخلوق کو بھٹکا نہیں رہے ہیں. تو جی ہم آتے ہیں آپ کے سب سے پہلے جنوری کا یہ لاسٹ ویک ہے، 2022 کا پہلا مہینہ، اور بہت ٹرکی مہینہ رہا ہے. اس لیے میں نے آپ لوگوں سے کہا تھا کہ آپ ہائی لائٹس کے ساتھ ساتھ فالو اپ ضرور رکھیے گا. پہلا ستارہ ایریز یعنی کہ برج حمل، اور جن کے پاس ان کی تاریخ پیدائش نہیں ہے، اور اگر ان کا نام انگلش میں اے سے، آئی سے، یو، ای، ایل، وائی سے جن کے نام شروع ہوتے ہیں، وہ بھی اس سے اپنے لیے گائیڈ لائن لے سکتے ہیں. تو سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ ایریز کا یہ ہفتہ کیسا رہے گا. ہم 23 سے کہانی شروع کریں گے اور 31 جنوری کے اوپر اسے ختم کر دیں گے. تو 31 جنوری بھی ہم بیچ میں لے کے آ رہے ہیں. 23 سے 25 تک تو ستارے کی پوزیشن آپ کی بالکل سپورٹ میں تھی ایریز. گھر میں ماحول اچھا، آپ کا موڈ اچھا، اللہ کرے ایسا ہی رہا ہو جیسے یہاں پہ نظر آتا ہے. 26 اور 27. اب آپ کو میں ایک بات بتاؤں ایریز، دو ستاروں نے پوزیشن بدلی ہے 19 جنوری کو، جس کا میں نے بہت زیادہ ڈھنڈورا پیٹا تھا. اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے فرسٹ 3 منتھس آبزرو کرنا ہے کہ مالی وسائل میں کہانی کس طرف جاتی ہے. آپ ہمارے ساتھ ساتھ ہی رہیے گا. لیکن ہمیں جنوری تو اب ختم ہی ہو گیا، فیبروری اور مارچ یہ 2 مہینے ہمیں بتا دیں گے. اگر تو سچویشن آپ کو لگتا ہے کہ ریلیکس ہو رہی ہے، فائنینسز بڑھنے کی طرف جا رہے ہیں، تب تو ویل اینڈ گڈ، آپ بالکل جو ہے اس پہ کام کر سکتے ہیں. لیکن اگر کہیں لگے کہ سچویشن جو ہے وہ خطرناک ہے، تو پھر یہ سچویشن آپ کو ذرا ایسیس کرنی پڑے گی فیبروری اور مارچ میں. اور پھر تب تک ہمیں بھی ستارے کی کلیئرٹی بتا دے گی کہ یہ کیا رنگ دکھانے والا ہے. 26 اور 27 کو آپ نے، صرف آپ کو منع کروں گی کہ آپ نے تھوڑا سا اپنے ناگزیر اخراجات کو تو کیجئے جو کرنے ضروری ہیں، لیکن جو آپ کو لگتا ہے کہ اس وقت فضول خرچی ہو سکتے ہیں، آپ کا دماغ اگر یہ کہتا ہے تو اس کو وہیں پہ سٹاپ کر دیجئے گا تاکہ آپ کو بعد میں اس کا پچھتاوا نہ ہو. 28 جنوری سے 31 جنوری تک الحمدللہ اینڈ جو ہے جنوری کا بہتر ہوتا ہے آپ لوگوں کے لیے. اب جو کچھ سچویشن جو بہت ٹرکی ہے اس پہ ہم بات کریں گے. آپ کے کریئر ہاؤس کے اندر ایک ستارہ انٹر ہوا 24 جنوری کو، جو کہ اور بہتر پوزیشن کرے گا ایریز آپ کے کریئر کی اور چیزوں کو سپیڈ اپ کرے گا. لیکن وہاں پہ ایک ستارہ ریٹروگیٹ کرتا ہوا واپس آتا ہے 27 جنوری کو، اور یہ 3 فروری تک یہ اس حالت میں رہتا ہے. تو آپ نے صرف
3 फरवरी तक ज़रा सा सोच समझ के फ़ैसलों को लेना है। अगर कोई इमीडिएट डिसीजन आपको लेना पड़ता है तो आपने बहुत सोच समझ के लेना है, क्योंकि इंशाल्लाह 3 फरवरी के बाद आप इतने वैसे ही आपकी मामलात करियर में बेहतर हो जाएंगे। आपके मामलात आपको करियर में हो सकता है कईयों की प्रमोशंस आ जाएं, कईयों को कोई नई अच्छी अपॉर्चुनिटी या कोई अहम किस्म की जिम्मेदारियां अल्लाह पाक उन्हें नवाज दें, तो ये एक बड़ा इम्पॉर्टेंट टाइम होगा। लेकिन ये वाली जो तारीखें हैं, अगर इनमें डिलेज बेचैनी आती है तो उस पर आपने डिस्टर्ब बिल्कुल नहीं होना। फिर हम आपके अगले हाउस में जाके बात देखते हैं, तो उसमें यह है कि शुक्र है अल्लाह का कि दोस्तियों वाला हाउस अब आपका प्रोटेक्टेड है, और क्योंकि 21 जनवरी से ही उसमें एक सितारे की मौजूदगी की वजह से हमें लगता है कि दोनों सितारे जो मिलके आपके लिए आपकी ख्वाहिशात को भी पूरा कर रहे हैं, आपके लिए दोस्तियों में भी कोई अच्छे रास्ते खुल रहे हैं, कोई नए इन्फ्लुएंशियल किस्म के आपके फ्रेंड्स जो हैं वो बनते हुए नज़र आते हैं। और सबसे मोस्ट जो इम्पॉर्टेंट बात है वो ये है कि इस वक्त आपकी दुआएं बहुत कबूल होंगी। आप जो मांगेंगे आपका इन स्टोर होता जाएगा। अगर एरीज आपको लगे चीज़ें अनएक्सपेक्टेड अनसर्टन स्विंग्स आ रहे हैं, चीज़ें डिप खा रही हैं, अगर आपका तवक्कल स्ट्रॉन्ग रहेगा तो आप कहीं भी आपका ईमान नहीं भटकेगा, आपका ईमान मुतज़लज़ल नहीं होगा, आप वहाँ पे सेफ़ रहोगे इंशाल्लाह। दूसरा, फाइनेंसिस की जो सिचुएशन है वो हम डिस्कस करते हैं। हमें फरवरी के एंड तक ही पता चल जाएगा कि ऊँट किस करवट बैठने जा रहा है। उसमें ज़रा सा सो फार सस्पेंस है, क्योंकि अभी 19 जनवरी को ही सितारों ने कदम रखा है। जो मुझे एक फीलिंग आ रही है, मुझे ऐसे लग रहा है कि पैसा कमाने के वसाइल को ये ग्रोथ देगा, बढ़ाएगा। तो एरीज, ये था इस हफ्ते में आपके सितारों का हाल, जिसमें मैंने सिर्फ 2 तारीखों में आपको कहा है। एक है 26 और एक है 27 की। ज़रा कोशिश कीजिएगा कि कोशिश कीजिएगा कि कोई फजूल खर्चा ना हो, पैसे का नुकसान ना हो इन 2 तारीखों में। अब हम आगे चलते हैं जी। अगला सितारा जोन ए का टॉरस यानी कि बुर्ज सौर। उर्दू में जिनके नाम बे से, इंग्लिश में जिनके नाम बी से शुरू होते हैं, और अगर उन्हें नहीं पता उनकी तारीख़ पैदाइश क्या है तो वो जो है इस सितारे से अपने लिए मदद ले सकते हैं, गाइडलाइन ले सकते हैं बुर्ज टॉरस से। जी टॉरियंस, अब हम क्लोज करने जा रहे हैं 2022 का पहला महीना, लास्ट वीक, और बहुत इम्पॉर्टेंट वीक है। 23rd, 24th एंड 25th जनवरी, अल्लाह ना करे आपको आपकी सेहत ने तंग किया हो, वर्कलोड ने परेशान किया हो टॉरियंस, किसी मुलाजिम की टेंशन ने आपका मूड ख़राब किया हो, या अल्लाह ना करे कि कोवर्कर्स के साथ जो है कोई ना कोई चीज़ जो है वो आपको ऑफ ना करके गई हो, खुदा ना करे कि ऐसा कुछ भी हुआ हो। 26 और 27 थोड़ा सा रिलेशनशिप में ऐसी बेचैनी सी भी रह सकती है, लेकिन ये भी अल्लाह का शुक्र है कि सितारा मुफाहमत ही दिखा रहा है, कोई अल्लाह ना करे हमें परेशानी नहीं दिखा रहा। सितारे की जो पोजीशन है हमें मुफाहमत ही इंडिकेट करती हुई नज़र आती है। और आप लोगों के लिए भी अब टॉरियंस, जो लोग शादी के ख्वाहिशमंद हैं और मैरिज के रिश्ते में जाना चाहते हैं, तो सितारे की पोजीशन स्ट्रॉन्ग हो गई है, और कुछ लोगों को अपनी शादियों को रीयूनियन करने में आसानियां होंगी। कई दफ़ा होता है रिश्ते में प्रॉब्लम आ जाते हैं, ये वाला टाइम मुझे तो ऐसे फील आ रही है कि रिश्ते को ज़रा सा तड़का लगाएगा। लेकिन फिर भी मैं यहाँ पे आप लोगों से कहूँगी कि हमें फरवरी तक सिचुएशन और क्लियर हो जाएगी कि ये सितारे का मूड क्या है। तो मुझे, क्योंकि आप लोगों की फीडबैक से भी पता चल रहा होता है, क्योंकि मैंने तो एस्ट्रोलॉजी को सीखा ही ज़्यादा ऑब्जर्वेशन के साथ है। 28 और 29 जनवरी, मैंने अगर पीछे फरवरी बोल दिया तो परेशान ना होइएगा।
28 اور 29 جنوری میں خرچے پہ ہاتھ روک کے چلیے گا، کیونکہ ایسے لگتا ہے کہ تھوڑا سا اضافی خرچہ آپ کو ڈسٹرب کر رہا ہے، لیکن سب سے آپ کے لیے جو پیاری خوشخبری ہے کہ آپ کے خانہ مال سے وہ ستارے ایگزٹ کر گئے ہیں۔ ایک نے ایگزٹ کیا ہے 19 جنوری کو، دوسرے نے ایگزٹ کیا ہے 24 جنوری کو، تو اب آپ فری برڈ ہیں۔ یہاں تک میں نے آپ کا سفر طے کرایا ہے، الارم لگا لگا کے کہ پلیز اپنے آپ کو وہ رکھیے گا، پریشان مت ہوئیے گا، کیونکہ یہ ستارہ یہاں پہ بھی ہمیں پریشانی آپ کے لیے انڈیکیٹ کر رہا تھا۔ اس کے بعد ہم آگے چلتے ہیں تو جی 30th اور 31 جنوری سپورٹیو ڈیز ہیں، مطلب یہ کہ جنوری کا خاتمہ بالخیر ہونے جا رہا ہے۔ اب میں آ جاؤں کہ جو ستاروں نے پوزیشن بدلی ہے وہ کیا کر سکتے ہیں۔ ایک تو اللہ کا شکر ہے کہ 24 جنوری کو جو ایک ستارہ گیا ہے، اب وہ کن معاملات میں تیزی کرے گا یہ پہلے یاد رکھ لیجئے گا۔ ٹورین اسٹوڈنٹ کے لیے جو کہ پہلے رکاوٹیں انڈیکیٹ ہو رہی تھیں، اب کچھ اچھائیاں ہونے جا رہی ہیں۔ وہ ٹورینز جو اوورسیز سے ریلیٹڈ اپنا کوئی بھی مسئلہ ریزالو کرنا چاہتے ہیں، چاہے ٹریولنگ ہے، ویزا ہے، پیپر ورک ہے، اس سے بیسٹ ٹائم نہیں آ سکتا جو ہے جس میں آپ کوشش شروع کر دیجیے گا، لیکن آپ نے کوشش شروع کرنی ہے آلموسٹ 3 فیبروری کے بعد سے، ناٹ بیفور دیٹ، کیونکہ ابھی آپ سے پیپر ورک کی غلطیاں کرانے کے لیے بھی وہاں پہ ایک ستارہ موجود ہے کہ کوئی نہ کوئی پیپر ورک کی غلطی سے آپ کا مسئلہ پھر سے اٹک سکتا ہے۔ تو جیسے 3 فیبروری گزرے، میں آپ سے بات کروں نہ کروں، آپ نے اپنا کام شروع کر دینا ہے۔ پھر جن کے مقدمات ہیں یا جو لوگ مقدمات فیس کر رہے ہیں، لڑ رہے ہیں، ان کے لیے بہترین ڈائریکشن بنے گی، لیکن ابھی جو جلد بازی میں کوئی فیصلہ کی توقع نہ رکھیے گا۔ آپ کے لیے بھی وہی مشورہ ہے کہ 3 جنوری کے بعد آپ نے پرسویشن کو بڑھا دینا ہے۔ کریئر میں اب ستارہ جو ہے اس وقت تو آپ کو ستارہ فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے آپ کے کریئر میں۔ پچھلے دنوں جو ایک ستارہ رکاوٹیں لگا رہا تھا پچھلے ہفتے تک، اب شکر ہے کہ وہ اس نے اپنا ہاؤس بدلا ہے اور 27 جنوری سے وہ ریٹروگیٹ کرتا ہوا ایک اور گھر کے معاملات کو ڈسٹرب کرنے کے لیے گیا ہے، لیکن آپ کے کریئر کے معاملات میں وہ آسانی کرنا شروع ہو جائے گا۔ تو کریئر ہو گیا، سوشلائزنگ ہو گئی، اس میں آپ آزاد ہیں۔ اور پھر میں کہنا چاہوں گی کہ کوئی ایسی خواہش جو کہ دیرینہ ہے، پرانی ہے، کسی کی مدد سے اس کام نے سولو ہونا ہے، 2022 میں میرے رب کی مدد آپ کے ساتھ شامل حال ہے۔ تو دنیا خود بخود تعاون کرتی ہوئی نظر آتی ہے، خواہشات دوستوں سے ریلیٹڈ ہوں، اولاد سے ریلیٹڈ ہوں، رومانس سے ریلیٹڈ ہوں۔ ٹورینز، یہ والا سال آپ کو مایوس انشاءاللہ بحکم خدا نہیں کرے گا۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے اگلے ستارے کی طرف، جیمنائی یعنی کہ برج جوزا، جن کے پاس ان کی تاریخ پیدائش نہیں ہے اور جن کا نام انگلش میں کے یا کیو سے جن کا نام شروع ہوتا ہے، وہ بھی اس سے گائیڈ لائن لے سکتے ہیں، وہ بھی اپنے لیے اس سے مدد لے سکتے ہیں۔ برج جیمنائی کے سٹارز کی جو پوزیشن ہے، سب سے پہلے جیمنائیز آپ کو بہت بہت مبارک ہو، جس 2 ستاروں نے پنجے گاڑے ہوئے تھے آپ کے دماغ پہ اور کچھ نہیں کرنے دے رہے تھے، کسی ریلیشن کو سٹیبل نہیں چلنے دے رہے تھے، اگر آپ کوشش بھی کرتے تھے تو اس میں ایشوز آ جاتے ہوں گے، آپ کے سوشل ریلیشنز ہوں، کاروباری آپ کے روابط ہوں یا آپ کی ازدواجی زندگی ہو۔ اللہ کا شکر ادا کیجئے کہ جو لوگ بچ گئے ہیں 19 جنوری اینڈ دین 24 جنوری سے ان 2 ستاروں نے وہ جگہ چھوڑ دیے۔ میرا رب کرے کہ اب انہی معاملات میں آپ کے لیے زندگی آسان ہونی شروع ہو جائے۔ جن کے بریک اپ ہو گئے ہیں اللہ پاک ان کو بہترین بدل دیں، اور جن کے بچ گئے ہیں اللہ پاک ان کے لیے اور اس رشتے کو محفوظ اور آسان بنانے میں اللہ کی مدد آپ کے شامل حال ہو جائے۔ اب ہم آتے ہیں ہفتے کی پوزیشن کے اوپر۔
23 जनवरी, 24 एंड 25 हमने लास्ट वीक लॉक किया था कि अगर आप किसी रूठे हुए को मनाना चाहते हैं, लव्ड वन से मिलना चाहते हैं, अपने बच्चों से रिलेटेड कोई काम करना चाहते हैं, या बच्चों के मामलात में कोई रिलैक्सिंग ख़बर आपको मिल सकती है, तो ये वाली डेट्स आपके साथ मुवाफ़िक हैं। 26 एंड 27 जनवरी जो है काम में प्रेशर बढ़ेगा, याद रखिए, और अपनी हेल्थ को इजी मत लीजिएगा, लेकिन यही काम का प्रेशर या ये इजाफी ज़िम्मेदारियां हो सकती हैं या नई अपॉर्चुनिटीज़ हो सकती हैं, क्योंकि ये वाला जो टाइम है ये आपके लिए नई ज़िम्मेदारियों को बढ़ा रहा है। ज़िम्मेदारियां बढ़ने से दिमाग पे भी प्रेशर आता है, दिमाग पे प्रेशर आता है तो फिज़िकली भी आप ज़रा और मुसीबत में ना फंस जाएं। तो ये अब आपने इसको मैनेज करना है अगर आप अपने आप को अपने करियर में मनवाना चाहते हैं। दूसरा, जेमिनाइज, अपनी हेल्थ के लिए ज़रा विजिलेंट हो जाइएगा। देन 28 एंड 29 ये दिन अच्छे हैं, लेकिन बस 26 जनवरी और 27 जनवरी अपनी हेल्थ और अपने वर्क रिलेटेड मामलात से सदका दे दीजिएगा इन 2 तारीख़ों में। 30th और 31 मैं तो यही कहूँगी घर पे रहिए ताकि कोई ऐसी एक्स्ट्रा शॉपिंग या कोई ऐसी एक्स्ट्रा चीज़ ना हो जाए जो कि आपको बाद में मुसीबत लगे, एक वबाल लगे, तो थोड़ा सा केयरफुल रहिएगा। अब हम यहाँ पे देखते हैं कि यहाँ पे एक सितारा जो है 24 जनवरी को जो आया है ये आपके माली वसाइल को बढ़ाएगा, लेकिन 2 सितारे अभी भी वहाँ पे ऐसे बैठे हुए हैं जो कि आपकी सेविंग्स को नहीं होने देंगे या ऐसे ऐसे खराजात करा सकते हैं। स्पेशली मैं आपको कहना चाहूँगी, अपनी कीमती चीज़ों की हिफाजत जेमिनाइज 3 फरवरी तक करनी है। गाड़ी हो, सवारी आपकी कोई भी हो, ज़रा आप सेफ़ जगह पे पार्क कीजिएगा, अपनी कीमती चीज़ों की हिफाजत कीजिएगा। अगर आप किसी भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे ट्रैवल कर रहे हैं तो अपनी जेब की हिफाजत कीजिएगा, अपनी कीमती अशिया की ज़रा हिफाजत कीजिएगा। अगर कोई कर्ज़ मांगे तो 3 फरवरी तक तो माजरत कर लीजिएगा, उसके बाद भले दे दीजिएगा। तो ये ज़रा सा एहतियात रखिएगा। दूसरा जो टाइम अब बेहतर हो गया जेमिनाई स्टूडेंट्स के लिए, वो जेमिनाइज जो ओवरसीज़ मामलात से रिलेटेड कोई भी काम करना चाहते हैं, वीज़ा अप्लाई या ट्रैवल टाइम सेफ है। वो जेमिनाइज जो कोई अपने केसेस को सॉल्व करना चाहते हैं, कोई अदालती मसला, कानूनी मसला, दफ्तरी मसला हल करना चाहते हैं, टाइम इस वक्त उनकी सपोर्ट में है। मेरे रब ने चाहा तो उनके काम नहीं रुकेंगे। देन वो जेमिनाइज जो कारोबार करने के ख्वाहिशमंद हैं, तो इस वक्त वो साल है कि आप अपने 2 सोर्स ऑफ इनकम स्टैब्लिश कर सकते हैं। जॉब के साथ आप बिज़नेस भी कर सकते हैं। दूसरा, नई बिज़नेस अपॉर्चुनिटीज़ आ सकती हैं, अपने करियर में प्रमोट हो सकते हैं। कोई ऐसा काम अल्लाह की ज़ात आपसे ले सकती है जिसमें अल्लाह ताला आपको शोहरत की बुलंदियों तक पहुंचा दें। तो अपने जो है दरो दीवार दिल के खोल के रखिएगा। अब हम चलते हैं, हमारा अगला सितारा जो है कैंसर यानी कि बुर्ज सरतान जोन ए का। जिनको नहीं पता उनकी तारीख़ पैदाइश, लेकिन अगर उनका नाम इंग्लिश में एच और उर्दू में हे से शुरू होता है, वो भी इस सितारे से अपने लिए गाइडलाइन ले सकते हैं, अपने लिए मदद ले सकते हैं। तो जब हम बात करते हैं कि आपका ये हफ़्ता कैसा रहेगा, 23 जनवरी से 27 तक तो सितारा सपोर्टिव है फैमिली के इश्यूज़ में, बच्चों के मामलात में, लेकिन एहतियातन 26 और 27 जनवरी को बच्चों की नीयत से हस्बे तौफीक कोई भी चीज़ खैरात कर दें, सदका दे दीजिए। 28 और 29 28 जैन एंड 29 जैन अपनी सेहत का ख्याल रखना है। और आपको सबसे ज़्यादा मुबारक हो
آپ کو میں نے بہت ڈرایا کہ اپنے ورک ایریا میں آپ نے رسک نہیں لینا، آپ نے جو ہے کسی کے ساتھ بگاڑنی نہیں ہے، آپ نے اپنے ماتحت ملازمین کے ساتھ بڑا کائنڈ ہارٹڈ چلنا ہے، کوئی آپ کے خلاف لابنگ نہ کر سکے، کوئی سیکرٹ اینیمیز آپ کو ہٹ نہ کر سکیں، ہیلتھ ایریا آپ کا اللہ اپنی امان میں رکھے۔ تو آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ 19 جنوری کے بعد 24 جنوری سے آپ کے ان 2 ہاؤسز سے ستارے نکل گئے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کریں آپ ثابت قدم رہے۔ آپ نے ہمیشہ فائٹرز کی طرح جنگ لڑی ہے میرے کنسیرینس نے، اور میری بہن خود وہ فائٹر ہی ہے، تو اللہ تعالیٰ جو ہے اب آپ کے لیے ان سارے معاملات میں میرا رب آسانی کرے۔ تو اللہ کے آگے 2 نفل حاجت بھی پڑھ دیجئے گا کہ اللہ پاک یہ جو ایگزٹ کر گئے ہیں اب ہمارے ان ہاؤسز میں ہمارے لیے آسانی کر دیجئے گا۔ اس کے بعد ہم چلتے ہیں ریلیشن شپ ایریا میں۔ ایک ستارہ 24 جان کو وہاں گیا ہے جو کہ آپ کے ریلیشن شپ کو، آپ کی ازدواجی زندگی کو بہت اچھا کرے گا، اور آپ کی جو ہے ان معاملات کو بھی اچھا کرے گا، جو ہے آپ کے سوشل ریلیشنز، آپ کے کاروباری ریلیشنز، یہاں پہ بھی وہ بہت بہتریاں کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ لیکن پرابلم یہ ہے کہ فی الحال وہاں پہ کیونکہ 2 ستارے ایسے ہیں جو کہ نہیں چاہتے کہ آپ کے معاملات ابھی آسان ہوں، تو جب تک کنسیرینس جنوری مکمل نہ گزر جائے، 2 فیبروری نہ گزر جائے، کسی بھی صورتحال میں آپ نے اوور کانفیڈنٹ ہو کے اپنے پارٹنر کے ساتھ ابھی پنگا نہیں لینا۔ وہ آپ کا کاروباری پارٹنر ہے، وہ آپ کی ازدواجی ریلیشن شپ ہے، یا آپ کے سوشل ریلیشنز ہیں۔ خانہ مال میں اس وقت صورتحال شکر ہے اللہ کا کہ انڈر کنٹرول چل رہی ہے آپ کے فائنینشیل ایریا کے اندر۔ 2 ستارے حالت کو بہتر بنا رہے ہیں، خرید و فروخت کرنی ہے تو یہ بہترین ٹائم ہے، کوئی زمین خریدنی ہے تو بہترین ٹائم ہے، کسی انہیریٹڈ پراپرٹی کے مسئلے کو ریزولو کرنا ہے تو کنسیرین ٹائم بہتر ہے۔ شکر ہے اللہ کا اس وقت فائنینشیل ہاؤس میں سچویشن بہت اچھی ہے۔ دوسری جو میرے حساب سے خوشخبری ہے کہ ایک ستارہ 29 دسمبر 2021 میں یہاں پہ آیا ہے، کہ میں کہوں گی کہ آپ کے مقدر کو کھولے گا اگر میرے رب کو منظور ہوا۔ اس لیے میں کہہ رہی ہوں کہ دعائیں بھی کیجئے، ہو سکتا ہے کہ کچھ چیزیں آپ کی دعاؤں کے ساتھ کنڈیشنل ہوں، تو جو آپ کے مقدر کو کھولے گا۔ کنسیرین سٹوڈنٹس کے لیے گڈ لک کر سکتا ہے، وہ کوئی بڑے معجزاتی ریزلٹس دکھا سکتے ہیں۔ اسی طرح کنسیرینس جو ہیں وہ جو اوورسیز ٹریول کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے بہتری ہے۔ بہت سارے کنسیرینس کنٹری چینج کرنا چاہتے ہوں گے، ان کے لیے ڈائریکشن بنے گی۔ بہت سارے کنسیرینس اگر پھنسے ہوئے تھے مقدموں میں، دفتری عدالتی چکروں میں، تو ان کو انشاءاللہ یہ والا سال میجر ریلیف دیے بغیر نہیں جائے گا میرے رب کے حکم سے۔ تو یہ ہے جی صورتحال۔ دوسرا جو 2 ستاروں نے پوزیشن بدلی ہے، ہمیں اس کی صورتحال کلیئر ہوگی، دوستانہ سرکل بڑھے گا، سوشل سرکل بڑھے گا، پرانے دوست، نئے دوست، یہاں پہ چیزیں بہتر ہو رہی ہیں۔ کوئی دنیاوی خواہشات کنسیرینس اللہ تعالیٰ اس سال آپ کی پوری کر کے جا سکتے ہیں۔ میرا رب آپ پہ بہت آسانیاں کرے۔ یہ تھا جی موٹا موٹا اندازوں کا علم جس کی ہم بات کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہم چھوٹی سی بریک لیں گے اور زون بی کے ستاروں کی طرف چلیں گے۔ آپ کہیں نہیں جائیں گے، زون بی میں ہوتی ہے آپ لوگوں سے ملاقات۔ تھینک یو سو ویری مچ۔